बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमेशा कायम दायम रहने वाली ज़ात मेरे रब की ज़ात है जो तमाम जहानों का मालिक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लाखों करोड़ों दरूद व सलाम। मैं यहाँ पर अपनी मरकज़ी अंजमन ताजरान एहसास ग्रुप की तरफ से नायब सदर मरकज़ी अंजमन ताजरान और तर्जमान मरकज़ी अंजमन ताजरान की तरफ से कुछ हक़ाइक़ अपने अफसरान साहिबान के सामने और अपने मंडी बहाउद्दीन के ताजरान साहिबान के सामने रखना चाहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है, आज से 2 साल पहले जो अंजमन ताजरान की तहरीक चली वो 1 साल की तहरीक थी, जिस तहरीक में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फ़ख्र है मैं उस तहरीक में शामिल था। हमने तकरीबन 5000 के करीब जो वोट इंदराज किए और हर गली कूचे में, हर बाज़ार के दुकानदार के पास हमने एक जो तहरीक कामयाब की। हमारे ताजरों ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत सराहा और मैं ज़्यादा डीपली बात नहीं करना चाहता। और अल्हम्दुलिल्लाह हम बिला मुकाबला मुंतखब हुए। हमारे रिकॉर्ड माजी गवाह है। हमारी हलफ बर्दारी में हमारे जो शहर के जो ताजर हजरात भाई थे, तकरीबन 2800-3000 के करीब हलफ बर्दारी में उन्होंने शिरकत की। अल्हम्दुलिल्लाह हम वाहिद मरकज़ी अंजमन ताजरान हैं जो एक हकीकी अंजमन ताजरान हैं। हम माजी में आपके सामने, हमारे काम आपके सामने, अब भी इंशाअल्लाह ताला अपने ताजरों के हकूक़ के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं और करते रहेंगे। मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ हमारे डीसी साहब से, सर आपसे पहले तो मैं आपसे सलाम अर्ज़ करता हूँ। गुजारिश ये है, आप हमारे रिस्पेक्टेबल है, आपका अदारा हमारे लिए रिस्पेक्टेबल है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मंडी बहाउद्दीन में एक वजूद है। हम अंजमन ताजरान, हमारे ताजरों पे आप जाएं, ताजरों के पास आपको वो बताएंगे असल अंजमन ताजरान कौन है। ये जो कुर्सियाँ हैं ये आनी जानी चीज़ है, ये जो दुनिया फ़ानी है, अनकरीब हमने अपना हिसाब देना है और यहाँ से चले जाना है। मैं यहाँ पर आपसे गुजारिश करता हूँ, खुदारा आपसे बार बार इल्तिजा करता हूँ। उस दिन अनफॉर्चुनेटली जो एक वाक़या हुआ, हमारे एसी साहब बाज़ार में आए, उन्होंने दुकानदारों के साथ जो मसाइल वहाँ पे पैदा हुए, वहाँ पे हम वहाँ पे मौजूद नहीं थे, हमारी तमाम लीडरशिप वहाँ पे मौजूद नहीं थी। लेकिन आपको चाहिए था जो वो नाखुशगवार वाक़या हुआ था उसके लिए आप हमें ऑन बोर्ड लेते, हम आपके पास आने के लिए तैयार थे। लेकिन आपने हमारी क़यादत के ख़िलाफ़ एक FIR कटवाई। मैं समझता हूँ, हमारी अंजमन ताजरान समझती है, वो FIR गैर मुनासिब थी क्योंकि हम लोग वहाँ पे मौजूद नहीं थे। आप वहाँ की फुटेजेस निकाल लें, वीडियोज़ निकाल लें। अगर उस वक़्त जब AC साहब वहाँ पे मौजूद थे, अगर हमारे कोई भी मेंबरान में से वहाँ पे मौजूद हो तो इंशाअल्लाह कानून के मुताबिक हम आपके सरेंडर करने के लिए तैयार हैं। मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ, हमने देखा कि आपने हमारे इंक्रोचमेंट के हवाले से भी मैं बात करना चाहता हूँ। इंक्रोचमेंट के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अंजमन ताजरान की पहले दिन से एक आवाज़ थी कि हमारे रास्ते खुले हों, हमारे यहाँ के बाज़ार खुले हों, ताकि यहाँ पे जो पेशेंट गुज़रते हैं, एम्बुलेंस की गाड़ियाँ गुज़रती हैं, हमारे जो कस्टमर हज़रात जो आते हैं वो आसानी से जो आ जा सकें। और ख़ास तौर पर हमारी जो माएँ बहनें हैं बाज़ारों में वो रिलैक्स होकर गुज़रें। हमने हमेशा से आपको कहा है कि रास्ते खुले करने के लिए, करवाने के लिए हम तैयार हैं। आपको हमारा अंजमन ताजरान का जो एक वजूद है उसका आपको एहसास करना होगा। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे आपको हम पहले भी कह चुके हैं, हमारा एक मंशूर है जो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपने हाथों से तहरीर किया। अगर ताजरान और इंतज़ामिया के हवाले से कोई मसाइल पेश आते हैं,
ہم انشاءاللہ تعالی پل کا کردار ادا کریں گے. ہم آپ کے اور ان کے درمیان احسن طریقے سے اس معاملات کو حل کروانا چاہیں گے. آپ سے ہماری بار بار ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمارے وجود کو تسلیم کیجئے گا. الحمدللہ ہمارے شہر منڈی بہاؤالدین کو تسلیم کیجئے گا. آپ نے جب اصل پرابلم جہاں پہ بنی، آپ نے ہمیں تاجروں کو دعوت دی کہ آپ کے آفس میں ہر خاص و عام آ سکتا ہے، لیکن آپ نے ہمارے لوگوں کو روک دیا. آپ نے، میں سمجھتا ہوں یہ ایسا ہی ہے جیسے آپ ہمیں ہمارے خود کے گھر میں آنے سے روک دیں، کیونکہ وہ پبلک آفس جو ہے ہمارا آفس ہے. آپ کو چاہیے ہمارے ساتھ انصاف کریں. آپ کے اوپر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. آپ کے پاس قانون کی چھڑی ہے، آپ کے پاس جو قانون کی قلم ہے، آپ جیسا استعمال کرنا چاہیں کر سکتے ہیں، لیکن خدا کے لیے انصاف قائم کیجئے گا. انصاف کے ترازوؤں کو برابر رکھیے گا. ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں. آپ ہمارے شہر کے تمام جو راستے کھلے کیے ہیں، لیکن گزارش یہ ہے کہ ان راستوں کو کھلے رکھنے کے لیے جو پالیسی آپ بنا چکے ہیں اس پہ قائم رہیے گا. آپ انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہونا چاہتے ہیں. اگر آپ کوئی اس معاملے میں تجاویز مانگنا چاہتے ہیں، سر آپ کے ساتھ ہم چلنے کے لیے تیار ہیں. آپ نے اس دن میٹنگ میں بلایا، آپ کے سامنے جو چہرے موجود تھے، جو لوگ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر آئے، ان کے ساتھ جو لوگ جو تاجر آئے وہ ہمارے بھائی تھے. آپ دیکھیں ان میٹنگ میں زوم کر کے دیکھیں کہ کتنے تاجر وہاں پہ موجود تھے، کتنے ریڑھی والے لوگ موجود تھے، اور کتنے وہاں پہ جو کسی کے ملازم اور ڈرائیور موجود تھے، اور اس سے کئی زیادہ ہمارے صحافی بھائی موجود تھے. میرا کہنے کا مقصد ہے اگر آپ ہمیں آنے کی اجازت دیتے تو انشاءاللہ ہمارے شہر منڈی بہاؤالدین کے تمام تاجر آپ کے پاس ضرور ہم حاضر ہوتے. گزارش یہ ہے کہ اگر کوئی ہمارے کسی ممبر کی طرف سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہے، ہم جناب شہر کے امن و امان کی خاطر، اپنے تاجروں کی بہتری کے خاطر ہم انشاءاللہ تعالی آپ کے پاس حاضر ہونے کے لیے تیار ہیں. مجھے امید ہے آپ ہماری باتوں کو سمجھیں گے. ہم چاہتے ہیں، ہمیں اچھے آفیسر چاہیے. اگر آپ راستے کھلے رکھنا چاہتے ہیں انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ ہیں. ایک گزارش کروں گا، جیسا آپ نے ہمارے اس سائڈ پہ جو ریڑھی والوں کو لائنیں لگا کے دی ہیں، خدا کے لیے جو صدر گیٹ اور جو صدر بازار چوک ہے اس کے درمیان ریڑھی والے لوگ ہیں، وہ بھی غریب لوگ ہیں، وہ بھی بیچارے اپنے صبح آتے ہیں، شام کو رزق حلال کمانے کے لیے آتے ہیں. کافی دنوں سے 15-20 دنوں سے بے روزگار ہیں. وہ آپ سے ریکویسٹ ہے خدارا ان کو بھی لائنیں لگا کے دیں تاکہ وہ ایک ڈسپلن کے ساتھ وہاں پہ کھڑے ہو کے رزق حلال کما سکے. اور اس کے ہمارے پاس بہت ساری سر تجاویز ہیں. اگر آپ ہمیں خدمت کا موقع دیں گے ہم آپ کے پاس حاضر ہوں گے. ہم انشاءاللہ تعالی، اللہ پاک ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو. ہمارے منڈی بہاؤالدین کا تاجروں کا مستقبل روشن ہو، ہمارا شہر خوبصورت ہو. یہاں پہ چھوٹی سی بات اور کرنا چاہوں گا. غلہ منڈی میں عرصہ تقریباً 25 سال پہلے 250-300 کے قریب دکانیں گرا دی گئی تھی، لیکن ان لوگوں کا جو غریب لوگ تھے ان کا کسی نے نہیں پوچھا. میں گزارش کروں گا ان لوگوں کا حق بنتا ہے. کہیں دکانیں، یہ جو اسٹیڈیم کے پاس دکانیں ہیں جن کے پاس ان غلہ منڈی میلاد چوک والی دکانوں کی پرچیاں موجود ہیں، میں آپ سے بار بار ریکویسٹ کروں گا خدارا ان کا حق بنتا ہے ان کو بھی آپ دیں تاکہ وہ بھی اچھے طریقے سے گزر بسر کریں. یہاں پہ ہمارے انجمن تاجران کے نائب صدر اعجاز مٹو صاحب بھی موجود ہیں. ہمارے یہاں پہ چیئرمین جو ہیں فاروق اعظم صاحب بھی موجود ہیں، اور اسی طرح ہمارے رانا خالد صاحب موجود ہیں، جناب سجاد بھلر صاحب موجود ہیں. ہم انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو ایک قدم آگے آنا پڑے گا.